अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम लोग अपना सबक नंबर 10A पढ़ेंगे। तो आइए इसको पहले कुरान पाठ को शुरू करते हैं इंशाल्लाह। आज हम लोग ने जो पढ़ना है उसका क्विक सा रिव्यू ये है कि दुआएं पढ़ेंगे हम कुछ बिल्कुल नमाज की एंड की, ठीक है, जो हम सलाम से पहले पढ़ते हैं, और सना पढ़ेंगे जो हम नमाज से पहले पढ़ते हैं, ठीक है। तो यानी नमाज के शुरू में तो आप कह लें कि पूरी नमाज अल्हम्दुलिल्लाह कवर हो चुकी है, बस उसकी स्टार्टिंग और एंडिंग जो है वो आज हम देखेंगे। ग्रामर में हम फेले माजी के कुछ और अफ़ाल इंशाल्लाह पढ़ लेंगे और उसके बाद नकाते तलीम और शौक, ठीक हो गया। अब आगे चलते हैं। हम लोगों ने यहाँ से शुरू कर लेते हैं। ये हम कहाँ पे पढ़ते हैं? तशाहुद के अंदर सबसे एंड पे सलाम भेजने से पहले जो है दरूद शरीफ के बाद जो है ये दुआ पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये वाली दुआ शायद आप लोगों को, कुछ लोगों को पता हो, शायद कुछ को ना पता हो। ये कुरान में सूरह बकरा की आयत नंबर 201 है, ठीक है, यानी कि कुरान की ही दुआ है। और इसको हम शुरू करते हैं। रब्बाना, रब्बाना हम पहले भी पढ़ चुके हैं, ये क्या है? अच्छा, आप लोगों के माइक्स, हाँ जी, रब्बाना, रब जी ठीक है। ए हमारे रब है, ज़बर की लेकिन वजह जी ठीक है। तो माशाल्लाह आपको तो आता है, ठीक है। रब्बाना यानी हमारे रब, ये टेबल वाले से फर्क है, उसमें पेश आती है, लेकिन जब रब्बाना आता है तो इसका मतलब है कि इसमें ए जो है पुकार वो छुपा होता है, ठीक है, हो गया। आती ना, इसको हम आगे पहले एक दफा पढ़ लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार, ठीक। इसको हम थोड़ा थोड़ा करके देख लेते हैं। अब जैसे रब्बाना का तो हमने पढ़ लिया, ये वही बात आ गई कि टेबल के अंदर रब्बुना था, यहाँ पे रब्बाना आ गया, तो आपने इसका फर्क याद रखना है, ठीक है। फिर आती ना, ठीक है, इसका इशारा हम कुछ लेक्चर्स के बाद इंशाल्लाह पढ़ भी लेंगे। इसका इशारा इस तरह से होता है, ठीक है। अभी आप फिर बस याद रख लें कि ये एक दरख्वास्त करे अल्लाह ताला से, हम दे हमें। अब इसके भी दो टुकड़े हैं। ये ना, यही वाला ना था ना, हमने ज़मायर में पढ़े थे, ना का जो इशारा करते थे, ये वही है, फेल के साथ आया हुआ है। आती, दे हमें। और यहाँ से आप देख सकते हैं, जैसे आपने कुरान में ये बड़ा मारूफ सा एक जुमला पढ़ते रहते हैं, अकीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात, तो ये आतू जो है ये इसी से बना हुआ है ना, आती और आतू, इसी से आप आगे जाके देखेंगे ये सेम ही है। तो अब आपको ये पता चल गया कि ये देने की बात हो रही है, ठीक है। एक्सक्यूज मी। फिर दुनिया, अच्छा एक सेकेंड, हाँ। फिर दुनिया, दुनिया में, अब यहाँ पे एक चीज जो नोट करने की है, दुनिया जो है वो इसम है, ठीक है। कैसे पता चल रहा है हमें? अल लगा वैसा, ठीक हो गया। और दूसरी चीज क्या है यहाँ पे हमने चेक करना है, ये मोनस है। ये इसके ऊपर कोई इसम की मोनस वाली निशानी आ नहीं रही है, लेकिन ये आपने याद रखना है, जैसे दुनिया होती है उर्दू में, वैसे ही अरबी में भी दुनिया ही है। अब यहाँ पे अकबर से जैसे एक लफ्ज होता है अकबर, ठीक है, और उससे भी बड़ा हो तो उसको क्या कहते हैं? कुबरा, ठीक है, बहुत बड़ा। और कुबरा जो होता है वो मुन्नस है, लेकिन अकबर जो है वो मुजक्कर इस्तेमाल होता है, ठीक है। फिर इसी तरह असगर है एक छोटा, ठीक है, और जब उसको कंपेयर करेंगे सुगरा, ठीक है, वो छोट यानी उसको भी मोनस कहेंगे, वो भी बहुत छोटा, ठीक है, बहुत छोटा। फिर अदना से दुनिया निकला हुआ है, ठीक है, उसका थोड़ा सा पैटर्न डिफरेंट है। अभी सिर्फ आप समझने के लिए याद रख लें कि दुनिया भी मोनस है, क्योंकि कुबरा सुगरा ये दोनों भी मोनस है, तो दुनिया भी बहुत छोटी है। और दुनिया तो हकीर है, ये तो आपको पता है ना, हकीर चीज है एक, तो उससे ये आपने याद रख लेना। आगे आ जाते हैं, और ये फ्लावर से याद रख लें कि ये एक मोनस है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्विज में भी अक्सर पूछ लिया जाता है, जहाँ पे आपने ऑड बनाउट ढूंढना होता है। और दुनिया जो है वो कुरान में कितनी दफा अल्फाज आया है? 115 दफा आया है, ठीक है। आगे आ जाते हैं। फिर इसी तरह हसना, हसना तन, जो ता के ऊपर जबर आ रही है या गोल ता आ रही है, वो आपको पता है मोनस की निशानी है,
वो 31 टाइम्स ये आया कुरान में, ठीक है। इसका मतलब भी भलाई होता है, हसना, ये हम उर्दू में भी बड़ा इस्तेमाल करते हैं। तो इसकी मोनस है तो हम इसका मुजक्कर भी बना सकते हैं, जैसे हसन नाम भी होता है हसन, ठीक है। तो उससे आप याद रख लें कि हसन एक मुजक्कर है और जो हसना है वो मोनस है, यानी कि भलाई। तो अब दुआ क्या कर रहे हैं हम दुआ कर रहे हैं, ए अल्लाह, ए हमारे रब, दे हमें दुनिया में भलाई, ठीक है। एक ये चीज होगी, अब आगे देखते हैं। और एक और चीज भी देख लें, अब मोनस है उसकी जमा भी बन सकती है, ये भी हमने पढ़ा था, हसनात, ठीक है। अगर वो आपने कायदा भी पढ़ा था, अगर दो जेर होंगी इसके नीचे तो किस किस्म की जमा बनेगी, दो जेर और दो जबर होंगी तो कौन बताएगा, कौन सी वाली मोनस बनेगी? अलिफ ता के ऊपर क्या आएगा, जल्दी से बता दें। अगर दो पेश होंगी गोल ता के ऊपर तो अलिफ ता के ऊपर भी दो पेश आएंगी, ठीक है, हसनातुन, ठीक है। और अगर दो जेर और दो जबर होंगी तब तिन वाली जमा आएगी, ठीक हो गया। ये हम पढ़ चुके हैं। चलें अब आगे आ जाते हैं। अब आपने गौर व फिक्र करना है, इस दुआ जितनी हमने पढ़ लिया उसको जहन में रखें। जैसे ए हमारे रब, दे हमें दुनिया में भलाई। तो आप लोगों ने अक्सर पढ़ा भी होगा, रब से जो आपकी अक्सर होती हैं, कोई बुक्स होती हैं 40 रब्बाना, कोई 50 रब्बाना, कुछ इस तरह करके दुआओं वाली बुक्स भी होती हैं। तो अब आपको पता चल गया रब्बाना जो है रब की तशरी, उसमें से आप याद रख लें। रब कौन होता है? जो हमें पालने वाला होता है, जर्रे से कमाल तक पहुंचाता है, ठीक है, यानी हर जरूरत को पूरा करता है। और इससे हमें याद रहेगा कि हम अल्लाह ताला से बात करें, मांग रहे हैं। इस कॉन्सेप्ट को जहन में रखें, तसव्वुर के साथ आपने दुआ करनी है, ठीक है। फिर उसके बाद अब यहाँ पे आ गई बातें, दुनिया के हसनात कौन कौन से हैं, ठीक है। एक तो जरूरियाती जिंदगी हो गए, जैसे सेहत वगैरह हो गया, खानदान और इज्जत और माल दौलत, ये सारी चीजें, जैसे जॉब्स वगैरह हो गई, बच्चे दोस्त वगैरह वगैरह, ये सारे दुनिया के हसनात हैं, ठीक है। और जो चीजें, अब इसमें एक चीज आपने याद रखनी है, जो चीजें आखिरत के लिए हमें फायदा पहुंचाएंगी, जो भी नेमत होगी वो एक हसना उसको हम कंसिडर करेंगे, ठीक है। यानी कि जिस चीज से हम, फॉर एग्जांपल मोबाइल यूज करें, किस लिए यूज करें, अगर हमने कुरान पढ़ने के लिए यूज करें तो वो भी हमारा हसनात में काउंट हो जाएगा। इसी तरह अच्छे दोस्त अगर हैं वो भी हमारे हसनात में काउंट हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन जो चीज आपको आखिरत को बिगाड़ दे, वो चीज को हम ये नहीं कहेंगे कि वो हसनात में से है, ठीक है। जो हमें बुराई की तरफ लेके जाए वो तो हमारी आजमाइश होगी ना, कोई हसनात में से तो नहीं चीज होगी। तो अल्लाह ताला से अच्छी चीजों की दुआ करनी चाहिए, अच्छी सोहबत की, और दुआ करनी चाहिए अपने लिए, ठीक है। और फिर उसके बाद एक और पॉइंट है अमन और सुकून, जिसमें इस्लाम के अहकाम पर अमल किया जाए। तो ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। जब आप कोई नेकी का काम करते हैं तो आपको एक अंदर से एक फीलिंग होती है ना, खुशी भी होती है कि ये हम कोई अच्छी चीज करें, तो अमन और सुकून आता है, एक सेटिस्फेक्शन सी फील होती है, ठीक है। तो ये सारे हसनात हैं। आगे चलते हैं। अब आपने इसमें से एहतिसाब अपना करना है, जैसे हम हमेशा करते हैं। अपने आप को पहले आपने देखना है कि आप लोगों ने क्या, किस चीज के पीछे दौड़ रहे हैं, ठीक है। एक बड़ी अच्छी सी पोस्ट भी आई हुई थी आज कि आप लोग बिजी हैं, ठीक है, लेकिन क्या वो जो बिजी हैं वो क्या आप दुनिया के उसमें दौड़ में लगे हुए हैं, या आपके रियल पर्पस जो है लाइफ का, अल्लाह ताला ने जो हमें बताया हुआ है उसके साथ, उसके लिए कुछ कर रहे हैं, ठीक है। तो जिंदगी में भाग दौड़ लगे रहना पूरा दिन काम काज करते रहना, लेकिन कुछ अल्लाह ताला की खातिर ना करो ना, ये हमने अपना एहतिसाब करना है और प्लान भी बनाना है। हम जो भी काम करते हैं, मुसलमान तो जो भी काम करे उसके अंदर सिर्फ एक अपनी नीयत अच्छी कर ले कि ये मैं अल्लाह की खातिर कर रहा हूँ, ठीक है। तो उसका इंशाल्लाह उसको सवाब होगा। अल्लिम, एक दूसरे को सिखाइए, ठीक है। आगे आ जाते हैं। अब बाकी का हिस्सा क्या है, फिल आखिराती, और आखिरत में। अब यहाँ पे आखिराती के अंदर भी आप गोलता देख रहे हैं, ये भी मोनस है, वाहिद है, ठीक है। और क्या आप मांग रहे हैं, और आखिरत की भलाई, ठीक है। पहले हमने दुनिया की भलाई भी मांगी, आखिरत की भलाई मांगी, ठीक है। यहाँ पे टुकड़े देख लें, वाह तो आपने पढ़ा है, और टी किसके यूज होता है, मे के लिए। यहाँ पे हमने देख लिया आखिराती, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज ये है, इसका जो मुजक्कर होगा आखिर बनेगा, और मोनस जो होगा आखिराती बनेगा, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, आखिरी, और इसका मतलब क्या होगा, आखिरत। तो इससे आप याद कर लेंगे। तो उर्दू में भी हम पढ़ते रहते हैं आखिर आखिर, ठीक है।
ٹھیک ہے, آگے یہ ہم نے دیکھ لیا ہے, اور تصور اور دعا کے ساتھ کے ساتھ آپ نے اب دعا کرنی ہے جب آپ تشہد میں بیٹھیں گے. ٹھیک ہے, پھر آگے والا اس کے یہ بھی تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں, آخرت کے حسنات کون کون سے ہیں. ایک اللہ کی خوشنودی ہے. ٹھیک ہے, یہی ہوتا ہے نا کہ ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی خوشنودی مل جائے, جنت مل جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت مل جائے, اور ہمارا دل کرتا ہے کہ ہمارے بہن بھائی اور ہمارے رشتہ دار اور ہماری فیملی جو ہے, اسپیشلی جو ہماری فیملی ہے, وہ ہمارے ساتھ ہو. ٹھیک ہے, اور سب سے بڑی بات کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہو انشاءاللہ. تو یہ اللہ تعالیٰ سے ہم اس دعا میں مانگ رہے ہیں. آپ لوگوں نے احساس کے ساتھ سوچ کے آپ نے اس کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, تاکہ آپ کو پتا ہو کہ اللہ تعالیٰ سے آپ مانگ کیا رہے ہیں دعا میں. یہ آپ نے دوسروں کو بھی انشاءاللہ سکھانا ہے. اور لاسٹ پارٹ بھی بڑا خوبصورت ہے اس میں, واقینا عذاب النار, اور بچا ہمیں عذاب سے آگ کے. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ ایک انٹرسٹنگ چیز دیکھیں, وا قی اور نا, اس کے 3 ٹکڑے ہیں. ٹھیک ہے, وا تو ہو گیا وا, اور کا ہو گیا, قی جو ہے وہ ایک فیل ہے, اس کا بھی اس طرح سے اشارہ ہوگا. انشاءاللہ آگے جا کے ہم پڑھ بھی لیں گے. اور یہ بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ قرآن میں سب سے چھوٹا سا فیل ہے. ٹھیک ہے, اور بچا, نون سے کیا, نا سے کیا پتا چلا, ہمیں, اور بچا ہمیں. اب کس چیز سے, اور نا دیکھیں یہاں پہ 5 ٹائمز آیا ہے. ٹھیک ہے, تو ہم لوگ جو اٹیچ پروناؤنس والی بات کرتے تھے, تو ہمیں پتہ چل گئی کہ ان پہ اتنا زیادہ ہم نے ایمفسائز کیا تھا, وہ کبھی فیل کے ساتھ لگ کے آ جاتے ہیں, کبھی اسماء کے ساتھ لگ کے آ جاتے ہیں, اور حروف کے تو ٹیبلز بھی آپ نے سارے بنائے ہیں. عذاب, عذاب سے یہ کتنی دفعہ ہے قرآن میں, 322 ٹائمز آیا ہے. النار, نار جو ہے وہ بھی مونس ہے. ٹھیک ہے, یہ یاد رکھ لینا آپ نے, جیسے آگ ہوتی ہے اس طرح ہمیں یاد رہے گا. آگ کیا ہے, دوزخ کا عذاب. اب یہاں پہ ایک چیز جو ہے وہ آپ لوگوں نے یہ سنا ہوگا کہ مسلمان جو ہے وہ جنت میں تب تک داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ پاک اور صاف نہیں ہو جائے گا, جب تک کہ اس کے گناہ کا حساب نہیں دے دے گا وہ. ٹھیک ہے, تو یہ کون کر رہے ہیں اس کے اوپر, وائٹ بورڈ کے اوپر کون لکھ رہا ہے؟ جی, آپ لوگ پلیز تھوڑا سا خیال رکھ لیں آج. ٹھیک ہے, آپ لوگوں نے اس طرح کے کام نہیں کرنے ہیں جس سے پریشانی کا سامنا ہو ہمیں. یہ کراس اپ کس نے لگایا ہے؟ چلیں, اچھا, تو اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کہہ رہے تھے ہم, کہ ہم لوگوں کو بچا لیں اس کے کس سے, عذاب سے, آگ کے عذاب سے بچا لیں. ٹھیک ہے, تو جب تک مسلمان صاف نہیں ہو جائے گا تب تک جو ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. یا تو اللہ نہ کرے, یا تو اس کو دنیا کے اندر بیمار ہو جائے گا. ٹھیک ہے, کبھی اس طرح بھی ہوتا ہے نا کہ بیماری سے گناہ جھڑتے ہیں, یا کبھی کوئی آزمائش آ جاتی ہے, یا قبر کے اندر جو ہے وہاں پہ اس کو وہاں صاف ہو جائے گا, قبر کی سختیاں یا حشر کی سختیاں, یا جو دوزخ کا عذاب جو اس کا پورا ٹائم لمٹ پورا کر کے پھر جائے گا. تو اللہ نہ کرے کہ ہم میں سے کسی کو بھی عذاب ہو یا کہیں پہ بھی آگ کا عذاب ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے اور ایسے لوگوں سے بنا لے, ان میں سے جو بغیر آگ کے عذاب سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے, آمین. ٹھیک ہے, کیونکہ اس سے آپ نے یہ بھی تصور کرنا ہے, جیسے کچھ لوگ سوچتے ہیں اینڈ میں تو ہم نے چلے ہی جانا جنت میں, لیکن آپ سوچیں کہ دنیا کی آگ بھی ہمیں ذرا سا تھوڑا سا جل جاتا ہے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے. آگے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہم نے دیکھ لیا ہے. اچھا, اب یہاں پہ ایک اور تسبیح آ رہی ہے. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا, اللہ کی قسم میں تم سے محبت کرتا ہوں. اور پھر کیا انہیں فرمایا, میں تمہیں وصیحت کرتا ہوں کہ نماز کے بعد یہ والی دعا پڑھنا کبھی نہ بھولنا. ٹھیک ہے, تو اس کی امپورٹنس یہاں سے پتہ چل رہی ہے. اب یہ دعا ہے کیا, یہ دیکھ لیتے ہیں ہم. ٹھیک ہے, سب سے پہلے یہ ابھی ہم نے دیکھ لیا ہے, اس کی اب یہاں سے ترجمہ تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. آپ لوگوں میں سے آئے ہو بہت سارے لوگ یہ پڑھتے ہوں گے. اللہم, اے اللہ, اعنی, میری مدد فرما, میری علی ذکری کا, تیری یاد کرنے پر, اور تیرا شکر کرنے پر, اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. ٹھیک ہے, چلو. اچھا, یہاں پہ اللہم ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اللہ کے لیے ہی یوز ہوتا ہے. آئنی کے 2 ٹکڑے ہیں. آئن جو ہے وہ ایک فعل ہے. ٹھیک ہے, اس کا بھی اشارہ اس طرح سے ہوگا, انشاءاللہ آگے ہم پڑھ بھی لیں گے.
मदद कर, नी जो है वो आपको पता है मेरे लिए, ये नी का हमने पढ़ा भी हुआ है, ठीक है। मदद कर मेरी, अब किस चीज में अल्लाह ताला से हम मदद मांग रहे हैं, और ये अभी हमने अभी नमाज पढ़ी है, इमेजिन करें, और उसके बाद हम ये दुआ कर रहे हैं। अला, अला का मतलब है ऊपर, जिक्र याद, और का तेरी, यानी कि तेरी याद करने पर, ठीक है, व शुक्री का, और तेरा शुक्र करने पर। अब यहाँ पे आप देखें अला के साथ जिक्री जो है वो एक इसम है, ठीक है, और का जो है ये जो हमारी जमीर थी, अटैच जमीर थी, इस तरह करके कहते थे ना, तो वो वाला आ गया अला जिक्री का, ठीक है, तेरी याद पर। और आगे देख लेते हैं वह शुक्री का, शुक्री जो है वो भी इसम है, ठीक है, का लग गया साथ, और शुक्र तेरा, ठीक है। और किस चीज के अंदर मांग रहे हैं, हुस्नी इबादतिक, अच्छी इबादत का, ठीक है। अभी हसना से हमने पढ़ा भी है, फिर हुसन भी उसी तरह का वर्ड है, अच्छी, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखें कि अल्लाह ताला से अभी हमने नमाज पढ़ी, उसके बाद अभी भी दुआ करें कि अल्लाह ताला तेरी याद करने पर मेरी मदद कर, और तेरा शुक्र करने पर, और तेरी अच्छी इबादत करने पर। यानी कि इसको इस तरह से आप समझ सकते हैं कि आप लोग सोचें अल्लाह ताला अभी तो मैंने जैसी पढ़ी है, नेक्स्ट टाइम जो मैं नमाज पढ़ूं मेरी इससे भी अच्छी हो, या नमाजों के बीच में मैं जो जिक्र करता हूँ दो नमाजों के दरमियान, वो भी मैं अच्छा करूँ, अच्छी तरह से अपना टाइम स्पेंड करूं, ठीक है। और इसको आपने तसव्वुर के साथ और एहसास के साथ पढ़ना है, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे यहाँ पे थोड़ी सी इसकी शरह है कि अगर नमाज में कोई कमी वगैरह रह गई तो अगली बार जो है इससे भी बेहतर होने का दुआ करें, ठीक है। और फिर दुनिया के कामों में भी जो है वो हम ये ना हो कि हम बिल्कुल ही भूल जाएं और कोई जिक्र ना करें, तो इसके अंदर भी अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए, ठीक हो गया। आगे देख लेते हैं अल्लिम, इसको एक दफा पढ़ लीजिए आप। अच्छा, अब हमने कहा था हम सना पढ़ेंगे, ठीक है। सना के अंदर हम लोगों ने क्या पढ़ना है, नमाज शुरू करते हैं जब हमें अक्सर इतनी जल्दी होती है, ऐसे करके पढ़ लेते हैं, ठीक है, वो पूरे वर्ड्स भी अदा नहीं होते। तो अब हमने क्या करना है, इसको तर्जुमे के साथ जहन में रखना है और फिर कोशिश करनी है, ठीक है। सुबहाना का, सुबहाना और का दो टुकड़े हो गए, ठीक है, सुबहाना और का, ठीक है। यानी कि का और सुबहान का क्या हमने पढ़ा था, मतलब किस चीज के इसके अंदर हो रही है बात, कौन बताएगा। पाक, पाक, पाकी, हाँ, किस चीज से पाक की है, अल्लाह ताला की पाकी, अल्लाह ताला की पाकी तमाम नकाइस से, ठीक है, पाक है अल्लाह। हाँ, ठीक हो गया, ठीक है। आगे आ जाते हैं अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, यानी कि पहले हम अल्लाह ताला की पाकी को बयान कर रहे हैं, ठीक है, और तारीफ कर रहे हैं, दो चीजें आ जाती है ना इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद क्या बात आ जाती है, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, वा भी हमदी का, अब इसके कितने टुकड़े हैं, वा बी हमदी और का, ठीक है, चार टुकड़े हो गए। और बी भी हम पढ़ चुके हैं ना, रूफ पढ़े थे हमने, और का इस तरह वाला, ठीक हो गया। और तारीफ है तेरे लिए, ठीक है, अल्लाह ताला की तारीफ बयान कर रहे हैं। व तबारका, अब तबारका जो है इसका कोई आपने टुकड़ा नहीं बनाना, ठीक है, वाह तो ठीक है और हो गया। अब जैसे मुबारक होता है इसी तरह तबारक है, ये पूरा एक वर्ड है, कंप्लीट वर्ड है, इसके आपने टुकड़े नहीं करने। और बरकत वाला, इस्मु का तेरा नाम, व ताला, ये ताला जैसे हम अल्लाह ताला कहते हैं ना, उसका ये वही वाला है। और बुलंदो बाला, जद्दू का तेरी बुजुर्गी, इसके भी दो टुकड़े होंगे, जद्दू का, ठीक है। वला इलाहा, और नहीं है कोई माबूद सिवाय तेरे, गैरुक, ये तो हमने सूरह फातिहा के अंदर भी पढ़ा था ना, गैरुक, ठीक है। तो इसका ये मतलब है कि जो है अल्लाह ताला के अलावा और कोई माबूद नहीं है, यानी पहले हम पाकी बयान कर रहे हैं, उसकी तारीफ बयान कर रहे हैं, फिर उसके बाद अल्लाह ताला के नाम से हम शुरू कर रहे हैं, उसकी बुजुर्गी को बयान कर रहे हैं, और क्या कह रहे हैं कि उसके अलावा कोई माबूद नहीं है, क्योंकि आपको पता है शिर्क से इसमें बेजारी का ऐलान है। अल्लाह ताला सारे गुनाह माफ कर देगा, सिर्फ शिर्क क्या माफ नहीं करेगा जब तक कि इंसान सच्ची तौबा नहीं कर लेगा, ठीक हो गया। अब आपने नमाज पढ़ते हुए इस चीज का ख्याल रखना है, जैसे सना के अंदर हमद अल्लाह की खूबियां बयान करना होता है, और तस्बीह जो है उसमें नकाइस की नफी, यानी अल्लाह ताला परफेक्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया सुबहाना और का दो टुकड़े हो गए, पाक है तू, ये वाला आ गया, ठीक हो गया। आगे देख लेते हैं। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज देखें, यहाँ पे जब हमने आ जाता है ना,
सुबहान अल्लाह ही जैसे हम कहते हैं, जिक्र करते हैं ना, तो यहाँ जब कहा आ गया तो एक अपनायत आ गई है कि हम अल्लाह ताला से डायरेक्ट बात कर रहे हैं। ठीक है, आप ये कंसिडर करें कि आप अल्लाह ताला के सामने खड़े हुए हैं और उनसे डायरेक्ट बात कर रहे हैं, पाक है तू, हम इस तरह से नमाज शुरू कर रहे हैं। ठीक है, आगे आते हैं। ये इसके टुकड़े जो है वाह और बी का मतलब साथ, हमदी, तारीफ और का तेरी, यानी तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह ताला के लिए है। ठीक है, और यहाँ पे हमने क्या चीज, एक और चीज हमने पढ़ी थी सूरह फातिहा के अंदर कि हम लोगों ने जो भी काम करना है और या जब भी कोई आजमाइश आए या कोई किसी किस्म के भी हालात हो तो हम लोगों ने अपना एटीट्यूड जो है पॉजिटिव रखना है इंशाल्लाह। ठीक है, क्योंकि अल्लाह ताला तो गलती नहीं कर सकता, तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला को पता है ये बात हमारे लिए सही है। तो हम लोगों को जब बहुत ज्यादा मायूसी हो जाते हैं ना, तो हमने ये सोचना है कि अल्लाह ताला हमारा ख्याल भी रखता है, वो तो हमारा रब है और वो हमारी किसी को किसी की जो उसकी एबिलिटी है उससे ज्यादा उस पर बोझ भी नहीं डालेगा। तो आप लोगों ने किसी ना किसी तरह कोई पॉजिटिव चीज सोच के तो उस पर सब्र करना है। ठीक है, और फिर आगे आ जाते हैं। और मस्बत रवैया हमने रखना है, ये हम सूरह फातिहा से आदत डिराइव कर चुके हैं। अब जैसे तबारक जो है, मुबारक, बरकत, तबर्रुक, ये सारे वर्ड जो उर्दू में हम पढ़ते हैं वही वाले हैं। ठीक है, और यहाँ पे एक बस आपने याद रखना, तबारका के अंदर टुकड़ा नहीं बनाना कोई। ठीक है, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वो था। अब इस्म का, इस्म नाम होता है। ठीक है, और का जो है तेरा। ठीक हो गया, इसको हम देख चुके हैं, इसको मैं चाह रही हूँ हम जल्दी से कर लें। ठीक है, अब हम एक और मीटिंग अभी थोड़ी देर में बनाते हैं। चलिए अभी हम स्टार्ट कर लेते हैं 10B इंशाल्लाह। आज हम लोगों ने पढ़ना है जो एक पहले हमने सेट लास्ट टाइम जो पढ़ा था, अभी हमने रिवाइज भी किया है। कौन कौन से फेल पढ़े थे उसके अंदर, कौन बताएगा, जल्दी से बता दे। अभी सिस्टर नौरीन ने उसकी रिवीजन भी करवाई है। क्या पढ़ा था, कौन से फेल थे? एक तो था ना फतहा, और कौन सा था? जाला, फतहा, जाला, और जी पाला। ठीक है, माशाल्लाह। ठीक है, ये पढ़े थे हमने। आज हमने जो पढ़ने हैं वो कौन से, नासरा, कला का, जाकर और आबादा पढ़ना है इंशाल्लाह। तो आप लोगों ने परेशान नहीं होना है, इसको गेमिंग की तरह हम लोगों ने करना है। ठीक है, तो एक स्माइल अपने मुंह पे ले आए जैसे यहाँ पे बनी हुई है और फिर हम करते हैं इसको इंशाल्लाह। अब हम लोग ये देखते हैं कि हमने हमेशा ये स्लाइड देखते हैं, टीपीआई के जरिए करेंगे, यानी कि सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए और दिल से कीजिए और मिलके कीजिए। जो डायलॉग्स हैं हमारे मिलके कर रहे होते हैं ना, या आप अपना एक पार्टनर भी सिलेक्ट कर सकते हैं, अपनी क्लास में से कोई पार्टनर ले लें ताकि आप लोगों के साथ वो पूरा जो है इंशाल्लाह जितने भी क्यूसेज हैं उसके अंदर आपको पढ़ने का मजा भी बहुत ज्यादा आएगा और आराम से आप यानी इंजॉय करके पढ़ सकेंगे और मजे से पढ़ सकेंगे। ठीक है, फिर हमने ये स्लाइड हमेशा देखते हैं कि इसम की सॉरी अल्फाज की 3 किस्में हैं, यानी इसम, फेल और हर्फ। इसम जो है किसी चीज का नाम होता है या सिफत होती है उसमें। ठीक है, जैसे किताब, मक्का, ये वो कोई भी चीज का नाम हो गया, मुस्लिम, मोमिन वगैरह, ये सिफात हो गई। और इसकी निशानी हमने क्या पढ़ी थी, अल आता है उसके शुरू में या एंड में तनवीन आ जाती है, यानी 2 पेश, 2 जेर, 2 जबर। और फिर जमा के लिए उसमें वाव नून, या नून और अलिफ ता आता है। ठीक है, ये हम पढ़ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। फिर फेल अभी हमने पढ़ना स्टार्ट किया है, जिससे हमें क्या पता चलता है, वर्ब होता है ना, वर्ब में किसी चीज का पता चल रहा होता है, काम करने का पता चल रहा होता है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल्स भी दी हुई है, फतहा वगैरह वगैरह। और हर अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, काफी सारे पढ़ चुके हैं, जैसे हमने बी, ली, मिनफी वगैरह वगैरह, ये सारे इसके साथ तो टेबल्स भी बनाए थे ना। ठीक है, इसको जल्दी से क्विकली देख लेते हैं। इसम जैसे हमने पढ़ा था, एक किस्म था रब्बू। ठीक है, रब के साथ हु लगा दिया था, जैसे रब्बुहु, रब्बुकुम, रब्बुका, रब्बी, रब्बुकुम और रब्बुना। ठीक है, ये इसम के साथ थी, अटैच प्रोनाउन की। हर्फ के साथ क्या पढ़ा था, क्या शो करता है हर्फ, यहाँ पे क्या शो कर रहा है, लहू, पोजेशन के लिए ये चीज होती है ना, उसका, उसके लिए, उन सब के लिए। ठीक है, लहू, लहुम, लका, ली, लकुम, लना, इससे ये पता चल रहा था ना। ठीक है, तो ये अटैच प्रोनाउंस थे, इससे हमें पोजेशन का पता चलता है। और एक दफा हमने कुछ चीज देख लिया है इसम के साथ और हर्फ के साथ कर चुके हैं। अब फेल को देख लेते हैं। तो अरबी में ये आप पढ़ चुके हैं, अक्सर फेल जो है 3 हरूफ से मिलके बनते हैं। अब ये कौन से हरूफ तहज्जी जो हम कहते हैं, ठीक है, या हरूफ हज्जिया। ठीक है, अब
اس کے اندر کون کون سے ہیں؟ جیسے فعلا 3 ہو گئے، ٹھیک ہے، فاتح، پھر ناصارا، پھر ضربا، اس طرح کر کے موسٹلی جو ہے عربی میں 3 حروف سے ہی بنتے ہیں۔ اب یہاں پہ جو ہم آج کل پڑھ رہے ہیں فعل ماضی ہے، یعنی جو ہو چکا ہے، تو ابھی ہم صرف اس کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے اس کا ہم نے پڑھا تھا فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے اندر ہم نے ساؤنڈز کے ایک دفعہ یاد کر لیا۔ اس طرح سے ابھی آپ نے بتایا تھا کہ جعلا پڑھا تھا، اور کون سا پڑھا تھا؟ فعلا، جعلا اور فتح، ٹھیک ہو گیا۔ اب یہاں سے اس کی کوئکلی کوشچنز کر لیتے ہیں۔ آپ لوگ کوئی ایک بندہ کون کرے گا؟ ہینڈ ریز کر لیں۔ سسٹر آئی فون، سسٹر رفت ہوگی یہ، ٹھیک ہے، آپ نے مجھے جواب دینا ہے، ٹھیک ہے۔ حل فعلا، نعم فعل، ٹھیک ہے۔ حل فعلو، کیا ان سب نے نعم کیا؟ فعلو، ٹھیک ہے۔ حل فعلتا، نعم فعلت، فعلتو، فعلت، ٹھیک ہے۔ فعلتا کا فعلت، جواب، ٹھیک ہے، سامنے کا جواب فعلت کیا آپ سے دینا؟ ہاں فعلتو، مونس نہیں ہے سسٹر، اپنی طرف فعلت، اشارہ، ہاں میری طرف اشارہ، جی فعلتو۔ آپ سے یہ پوچھو نا کیا تم نے کیا، میں آپ سے پوچھتی ہوں کیا یہ آپ نے کیا تھا، آپ یہی کہیں گی نا جی ہاں میں نے کیا ہے، یہ تو نہیں نا کہیں گی جی آپ نے کیا ہے، اپنی طرف اشارہ کر کے کہیں گی نا میں نے کیا، ٹھیک ہے۔ نے کیا، ہاں پھر حل فعلتم، کیا یہ آپ سب نے کیا؟ نعم فعلنا، جی ہاں ہم سب نے کیا۔ ٹھیک ہو گیا۔ ایک سیکنڈ سسٹر، اب یہاں پہ جو ہے، ہاں جی چلیں اس کو کر لیتے ہیں۔ حل فعلا، نعم، نعم فعلا، حل فعلو، نعم فعلو، حل فعلتا، نعم فعلتو، حل فعلتم، نعم فعلنا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کا اگلا آگے چلتے ہیں۔ اچھا جی اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ آج جو ہم نے سیٹ پڑھنا ہے وہ یہ والا سیٹ ہے، ابھی آپ اس کو بس اس طرح یاد کر لیں، یہ ایک ڈفرینٹ سیٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی مزید ڈیٹیلز انشاءاللہ آنے والے لیکچرز میں ہم پڑھ لیں گے کہ یہ ہم نے سیٹس میں ڈیوائڈ کیوں کیا ہوا ہے۔ فی الحال آپ یہ سمجھ لیں یہ سارے ایک جیسے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے ناصارا، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس نے مدد کی، خلقا اس نے پیدا کیا، عبدا اس نے عبادت کی، ذاکرہ اس نے یاد کیا۔ اچھا یہ سارے جو ہیں خلقا، عبدا، ذاکرہ، یہ تو ایسے ہی ہے نا، یہ اردو میں بھی اسی طرح یوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس سے تھوڑا تھوڑا سا کہیں نہ کہیں سے ہمیں ہنٹ مل جاتا ہے۔ تو ناصارا کا ہم یاد کر لیں گے، اس نے مدد کی۔ جیسے نصارا اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، ٹھیک ہے۔ سسٹر فاطمہ آپ نے دہرانا ہے، اس کو آپ انمیوٹ کر لیجئے۔ سسٹر یہ ناصرہ، خالقہ، عبدہ، ذاکرہ یہ تینوں زبر ہیں، اس وجہ سے یہ ایک سیٹ بنا ہے سب کے اوپر۔ وہ تو پہلے والے پہ بھی زبر تھی، فعلا، جعلا، اور کیا تھا، فتح، ان سب پہ بھی زبر تھی، ان کے ٹھیک ہے نا۔ آپ تھوڑا سا صبر کر لیں، انشاءاللہ آنے والے لیکچرز میں آپ کو پتہ چل جائے گا کیوں ہم نے اس کو ڈیوائڈ کیا، ٹھیک ہے۔ ابھی فی الحال دیکھیں ناصرہ، ہاں جی جی، ایک چیز دیکھ لیں، ناصرہ فعلا اس نے تھا نا، مدد کی، ایک منٹ سسٹر، جی جی فعلا ناصرہ ایک جیسا ہی لگ رہا ہے، جی فعلو جی جی نصرو ایک جیسا لگ رہا ہے۔ ابھی تو فی الحال اس میں کوئی چینج آیا ہی نہیں ہے، بس ابھی ہم نے کہہ دیا آپ اس کو ڈفرینٹ سیٹ میں ڈیوائڈ کر دیں اور بس کچھ نہیں اور کرنا آپ نے، ٹھیک ہے۔ چلیں اب ناصرہ پڑھیں۔ اس نے مدد کی، ناصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی۔ جزاک اللہ خیرہ۔ چلیں حل ناصرہ یہ کون کروائے گا؟ چلے ابھی میں کراتی ہوں۔ حل ناصرہ، نعم ناصرہ کیا اس نے مدد کی؟ جی ہاں اس نے مدد کی۔ حل ناصرو، نعم ناصرو، ٹھیک ہے۔ پھر دیکھ لیتے ہیں اب یہاں پہ جو خیال رکھنے والی بات ہے، نصرتا تھا، جیسے حل نصرتا کیا تم نے مدد کی، تو اس کا جواب ہم نے اس طرح سے دینا، جی ہاں میں نے مدد کی، ٹھیک ہے۔ افعال میں بھی آپ نے یہ یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ حل نصرتم کیا تم سب نے مدد کی، یہ تم آ رہا ہے نا تو آپ یاد رکھ لیں تم لوگوں کی بات ہی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح کی وہ چھوٹی چھوٹی نشانیاں آپ بنا لیا کریں۔ حل نصرتم، نعم نصرنا، وہ یہ پوچھ رہے کیا تم سب نے مدد کی، تو آپ یہ تو نہیں کہیں گے ہاں تم سب نے مدد کی، آپ سے پوچھا جا رہا ہوگا نا مخاطب آپ لوگوں کو کیا ہوا، تو آپ نے کہنا جی ہاں ہم سب نے مدد کی، تو اس چیز کا آپ نے تھوڑا سا یہ خیال رکھنا ہے۔ اب یہاں پہ جو یاد رکھنے والی بات ہے، ایک چیز ہم لوگ اس میں
کہہ دیتے ہیں کہ جو اسم ہے اس کی اصلی حالت جو ہوتی ہے نا، جو اپنی اصلی حالت میں آتا ہے، اس کی شکل اس کے اوپر پیش ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کسی نہ کسی کی وجہ سے اس کے اوپر زبر آ جاتی ہے۔ اب یہاں پہ ایک چیز یہ دیکھ لی ہم نے، اب یہ آہستہ آہستہ آپ لوگوں کو اس کی مزید سمجھ بھی آنے لگ جائے گی۔ تو ہم کہہ دیتے ہیں کہ جو پیش آ رہی ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سبجیکٹ ہوتا ہے، کام کرنے والا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اگر زید نے کسی کی مدد کی تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے اوپر پیش آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے، وہ سبجیکٹ ہوگا، جو کام کر رہا ہوتا ہے وہ سبجیکٹ ہوتا ہے نا، جیسے اگر میں پڑھا رہی ہوں تو میں سبجیکٹ ہوں، آپ لوگ پڑھ رہے ہیں تو آپ آبجیکٹ ہیں، ٹھیک ہے، یا جس کی میں مدد کر رہی ہوں وہ میرا آبجیکٹ ہے، ٹھیک ہے، جس کے اوپر یعنی کہ اثر پڑ رہا ہو۔ تو اسی طرح آپ نے تھوڑا سا اس کو یاد رکھ لینا ہے۔ اب اس کو ہم دیکھ ہی لیتے ہیں۔ ہل ناصرہ زیدن، اب یہاں پہ دیکھیں زید کیا اس نے، ناصرہ کا کیا مطلب تھا، اس نے مدد کی، کس کی، زید کی مدد کی، نام ناصرہ زیدن، جی ہاں اس نے مدد کی زید کی، ٹھیک ہے، یہاں پہ سبجیکٹ جو ہے جو مدد کر رہا ہے وہ تو اسی میں چھپا ہوا ہے، ناصرہ میں چھپا ہوا ہے، ہم نے کہا تھا نا ناصرہ، تو اس میں چھپا ہوا ہے اس نے مدد کی۔ اگر ہم کہہ رہے ہیں ناصرو تو ان سب جو ہے وہ سبجیکٹ ہوگا، وہ ان سب نے کوئی کام کیا تھا، تو کیا کیا تھا، انہوں نے زید کی مدد کی تھی، ٹھیک ہے، اسی طرح حل ناصرو زیدن، نام ناصرو زیدن، ٹھیک ہے، اسی طرح حل نصرت زیدن، کیا آپ نے زید کی مدد کی، نعم نصرت زیدن، جی ہاں میں نے مدد کی، ٹھیک ہے، حل نصرتم زیدن، نعم نصرنا زیدن۔ کسی کا کوشچن تھا، ہینڈ ریز ہوا تھا؟ اچھا چلیں یہ کر لیتے ہیں۔ فعلا کا اسی طرح کا ٹیبل ہے، اس میں بھی کوئی چینج نہیں آ رہا فی الحال، ٹھیک ہے، ایسے ہی جیسے فعلا وغیرہ تھا یہ بھی ویسے ہی ہیں، یہ سیم وہی چینجز آ رہا ہے۔ فعلا کا اس نے پیدا کیا، خلقو ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلقتم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا، ٹھیک ہے، اس کو اس طرح سے دیکھ لیتے ہیں۔ اب اس کے سوال جواب دیکھ لیتے ہیں۔ اب ہم یہاں پہ یہ سوچ لیتے ہیں کہ صرف اللہ تعالیٰ ہی ہر چیز کو پیدا کر سکتے ہیں، اس لیے اس کا جواب ہم نفی میں دیں گے، ٹھیک ہے۔ اب جیسے میں پوچھوں خلق کا، کیا اس نے پیدا کیا، اور جب ہم نے ماضی کی بات ہو رہی ہے نا کہ ہو چکی ہے وہ، تو ہم نے اس کا جواب ماں سے دینا ہے، یعنی کہ کوئی اگر ہم نے کہنا ہوگا نہیں تو ہم کہیں گے ماں خلق کا، ٹھیک ہے، نہیں اس نے نہیں پیدا کیا، ٹھیک ہے۔ یہ کس طرح یاد رکھ سکتے ہیں؟ ماضی میم سے سٹارٹ ہوتا ہے نا، میم الف ماں سے، تو اس کو بھی آپ یاد رکھ لیں ماں سے، اس کا ہم جب اس نے کہنا ہو نا نہیں تو ہم ماں ہی لگائیں گے ماضی کے لیے۔ پھر حل خلقو ما خلقو، اور اس کے ماں کے ہم نے کوئی اور معنی پڑھے تھے؟ بتائیں، 2 معنی پڑھ چکے ابھی تک، کون کون سے؟ جی سسٹر نہید، ہاں جی ٹھیک ہے، ایک سوال کے لیے بھی کرتے ہوتے تھے، اور کیا ماں کیا، ہاں ٹھیک ہے، تو اس کے ہمیں کانٹیکٹ سے پتا چلتا ہے کیا بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم لوگوں نے نفی کی بات کہی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ آگے آ جاتے ہیں۔ قد حل خلقتا ما خلقتو، کیا تم نے پیدا کیا، نہیں میں نے نہیں پیدا کیا، حل خلقتم کیا تم سب نے پیدا کیا، ما خلقنا نہیں ہم سب نے نہیں پیدا کیا، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ وہی سیم چیز آ گئی، یہاں پہ بس ایک نیا ہماری ویکیبلری میں ورڈ ایڈ ہوا ہے، شیئن، ٹھیک ہے، شیئن، یہ تو چیزیں، تم کیا شے ہو، اکثر کہتے بھی ہیں نا کہ تم کیا شے ہو، تم کیا چیز ہو، اردو میں بھی یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ وہی والی چیز ہے۔ شیئن کرنے والا، یعنی کہ کوئی جیسے سبجیکٹ ہو تو اس پہ پیش آئے گی، آبجیکٹ ہو تو اس پہ زبر آ جائے گی۔ اب آگے ہم دیکھ لیتے ہیں، آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا، بڑا ایزی سا یہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ حل خلق شیئن، کیا اس نے چیز بنائی، ٹھیک ہے، دیکھیں اب کسی نے کوئی چیز بنائی ہے، خلق کا کوئی سبجیکٹ اسی کے اندر چھپا ہوا ہے۔ حل خلق شیئن، کیا اس نے چیز بنائی، ٹھیک ہے، ما خلق شیئن اس نے چیز نہیں بنائی۔ حل خلقو شیئن، کیا ان سب نے چیز بنائی، شیئن کیا ہے، اس چیز پہ کام ہو رہا ہے نا، آبجیکٹ ہے تو اس لیے اس پہ زبر آئے ہوئے۔ حل خلقو شیئن ما خلقو شیئن، حل خلقت شیئن، کیا تم نے چیز پیدا کی یا بنائی، ما خلقت شیئن نہیں میں نے یہ چیز پیدا نہیں کی یا نہیں بنائی۔ حل خلقتم شیئن ما خلقنا شیئن، ٹھیک ہو گیا۔ اب اسی طرح سے ذاکرہ ہے، اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں، یہ آپ کا ہوم ورک ہے، اس کو آپ نے اچھی طرح سے ایک دفعہ خود بھی بنانا ہے، ایک دفعہ صرف ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ ذاکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا۔
ذکر تم آپ سب نے ذکر کیا, ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا. اچھا یہاں پہ ایک چیز نوٹ کر لیجیے, آپ اور تم جو ہے وہ دونوں یوز ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اگر یہ لکھا ہوا نا آپ نے ذکر کیا, اس کو ہم یہ بھی لکھ سکتے ہیں تم نے ذکر کیا. جی سسٹر جویریہ آپ کا کوئی کوشچن ہے؟ جی میم یہ میں نے پوچھنا تھا کہ ابد تو جو ہے اس میں یعنی یہ تو پیج کے اوپر تو کیوں لگا, ابتی کیوں نہیں آیا یہاں؟ سر ابھی تو ابتا کا ٹیبل آیا ہی نہیں تھا, آپ نے پہلے ہی پوچھ لیا. نہیں یہ یعنی ذکرتا ابتا میرے سامنے آ رہا تھا اس لیے میں نے وہ کہہ دیا, یعنی مطلب ذکر تو ہم نے یعنی تو کیوں لگایا ہم نے, تو اس لیے ہے پیش کیوں لگایا, ذکرتی کیوں نہیں کہا ہم نے؟ ذکرتی اس لیے نہیں کہا کیونکہ پہلی بات تو یہ ہے ہر لینگویج کا کوئی نہ کوئی سنٹیکس ہوتا ہے, ٹھیک ہے. کوئی کسی نے لینگویج کو ڈیولپ کیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو جو عربوں نے جس طرح سے وہ بولتے ہیں انہوں نے ایک لینگویج ڈیولپ کی ہوئی ہے, تو وہ آپ میں نے ذکر کرنے کے لیے کیا یوز کرتے ہیں, ذکر تو یوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس کا کوئی لیکن جیسے ہم نے پہلے پڑھا تھا یعنی جب چھوٹی یہ لگا کے ہم نے میں وہ ڈفرینٹ کانسیپٹ ہے, اس کو بھی آپ بھول جائیں, ٹھیک ہے. اس کو اس کے ساتھ آپ کنفیوز نہ کریں, ٹھیک ہو گیا. ابھی جو یہ چیز ہے نا یہ سیم ہے, ہاں وہ آپ آگے تھوڑا سا آہستہ آہستہ بڑھتی جائیں گی نا جب لیول انشاءاللہ, تو آپ کو یہ چھوٹے چھوٹے کویشچنس ہیں آپ کے سالو ہوتے جائیں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہو گیا. اچھا آگے آ جاتے ہیں. عبادہ اس نے عبادت کی, عبادو ان سب نے عبادت کی, عبدتا آپ نے عبادت کی. یہاں پہ ایک چیز آپ نے نوٹ کرنی ہے, یہ دال جو آ رہا ہے اور تا آ رہا ہے یہ قریب المخارج ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تجوید کا ایک رول ہے دال اد اور ات, ٹھیک ہے. تو جب قریب المخارج وہ ہوں اور اس پہ تشدید آ رہی ہو تو اس کو دال کو ہم نہیں پڑھیں گے, سائلنٹ کر دیں گے. تو اس کو کس طرح پڑھیں گے, ابتا, دال کی آواز نہیں آنی, ٹھیک ہے. اس کو بھی یاد رکھیں کیونکہ عربی کے اندر آپ ساؤنڈس کی لینگویج ہے, تو آپ ذرا سی اس میں چینجنگ کریں گے تو اس کا معنی بدل جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو آپ نے کس طرح پڑھنا ہے, ابتا آپ نے عبادت کی, ابتو میں نے عبادت کی, ابتم آپ سب نے عبادت کی, ابدنا ہم سب نے عبادت کی, ٹھیک ہے. یہ آپ نے ہوم ورک ہے, یا آپ نے لکھنا بھی ہے, ٹھیک ہے. ایک دفعہ کوشش کیجیے گا اپنی کاپی پہ لکھ لیجیے, آپ جتنا لکھیں گے اتنا زیادہ اچھا ہوگا. تو اس کو ہم تھوڑا سا ریپ اپ کرتے ہیں اپنے لیسن کو, ٹھیک ہے. آپ نے اپنی پاکٹ بک ضرور پڑھنی ہے, ٹھیک ہے. کوشش کیا کریں پاکٹ بک کا جو بھی آپ نے پرنٹ آؤٹ کیا ہوا ہے نماز کے بعد اس کو بھی ایک دفعہ دیکھ لیا کریں, ٹھیک ہو گیا. پھر ٹھیک ہے کچھ بھی نہیں ہے, اور اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے دعا بھی کرنی ہے, ٹھیک ہے. اور کیا آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت بھی دیں انشاءاللہ. الحمدللہ آج ہم نے سبق نمبر 10 کے ختم ہونے پہ 116 نئے الفاظ سیکھ لیے ہیں, ٹھیک ہے. جو قرآن میں کتنی دفعہ آئے ہیں, 28,854 ٹائمز آئے ہیں الحمدللہ, ٹھیک ہے. آپ سب بھی الحمدللہ کہیں. تو ہم لوگوں نے ہم اپنے گول کے پاس پہنچ گئے ہیں ماشاءاللہ. دیکھیں ہم نے کتنے ورڈ سیکھنے کا کہا تھا, 41, ٹھیک ہے. 41,000 ورڈز کہا تھا نا ہم نے. تو ہم دیکھیں الحمدللہ ہم نے آلموسٹ 30,000 ہونے والے ہیں. تو ہمارا تھوڑا سا رہ گیا سلسلہ, لیکن یہاں پہ ختم نہیں ہونا. QC1 کا جو ہے انشاءاللہ ہم اپنے گول پہ پہنچنے والے ہیں. تو آپ سب اللہ تعالیٰ سے الحمدللہ کہیں اور شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس لیے چن لیا ہے, ٹھیک ہے. یہ فلاور آپ سب کے لیے ہے, ٹھیک ہے. اچھا 7 ہوم ورک جو ہم روز دیکھتے ہیں, تلاوت کے, مصحف سے پڑھنے کے, حافظے سے پڑھنے سے, پھر پاکٹ بک سے پڑھنے کے, اس کے علاوہ لیکچرز اپنے ساتھیوں کے ساتھ ڈسکس کیجئے, اور نماز میں مختلف صورتیں پڑھیے. اور دوبارہ سے یہ بات, آپ منتخب ہیں, یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے بہت شکر ادا کیا کریں اور اپنے لیے دعا کریں. ہم سب کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. آپ نے کیا دعا کرنی ہے, ربی زدنی علما, کہ اللہ تعالیٰ میرے علم کو بڑھا انشاءاللہ, ٹھیک ہے. یہ آپ کی پاکٹ بک ہوگی, اور ٹیچر بننا ہے تو انشاءاللہ اس کی ٹریننگ بھی ملے گی آپ کو. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائیں. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.